हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नाज़िया और ये है मेरा चैनल उर्दू निसाब। आज हम इस पर बिहार बोर्ड की किताब दरख्शां का पहला चैप्टर हीरो पढ़ेंगे। दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें अगर आप ये वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं उर्दू 9th-10th के उर्दू के बारे में। दोस्तों दरख्शां का लफ्ज़ी माना चमक होता है। इसमें हम देखते हैं कि इस किताब के दो हिस्से हैं, नस्र और नज़्म। नस्र को इंग्लिश में प्रोज़ और नज़्म को पोइट्री कहते हैं। नस्र में हमें इंशाइया, अफसाना, नावल, मज़मून, तर्जुमा निगारी, सफ़रनामा, खुदनोश्त, खाका, खुतबा पढ़ना है और नज़्म में कसीदा, मरसिया, गज़लें, गीत, रुबाई, कता पढ़ना। इन सब में बहुत सारे चैप्टर्स हैं, अलग अलग राइटर्स के लिखे हुए, जिन्हें हम बारी बारी से देखेंगे अलग अलग वीडियोस में। दोस्तों बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें और चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। हम लोग पहला चैप्टर हीरो पढ़ेंगे, जो कि एक इंशाइया है। इंशाइया को इंग्लिश में ऐसे कहते हैं, जो कि 60s में देखा गया सबसे पहले, फिर 80s में वो ज़्यादा आगे दिखा, मतलब जब उसकी मकबूलियत बढ़ी। तो इंशाइया उर्दू नस्र की निस्बतन जदीद सनफ़ है। जदीद मतलब नया सनफ़ है। इब्तदा में हल्के फुल्के मज़ामीन को इंशाइया के ज़मरे में रखा गया, लेकिन रफ्ता रफ्ता इंशाइया के ख़द-ओ-ख़ाल सनफ़ के तौर पर तय होते चले गए। उर्दू में इंशाइया की तारीख़ सिर्फ 35 साल पुरानी है। मशहूर नाक़िद और इंशाइया निगार डॉक्टर जॉनसन के अल्फाज में इंशाइया एक ज़हनी तरंग है, जिसमें बेतरतीब, गैर मनज़ब्त और नापुख्ता ख़यालात और जज्बात का इजहार हो। तो ये वेस्टर्न अदब से आया हुआ है, मग़रिबी अदब से। और इंशाइया जो है वो पर्सनल थॉट्स होता है। किसी टॉपिक पे अगर आपका पर्सनल थॉट्स है, उसको आप अपने तरीके से मतलब कि पेश कर सकते हैं। और इसको सैयद मोहम्मद हसनैन, जो कि हीरो के ये हैं राइटर हैं, इनकी पैदाइश 2 अक्टूबर 1920 को पटना में हुई थी और वो राजा राम मोहन राय से सेमिनरी स्कूल से मैट्रिक पास किए। फिर पटना यूनिवर्सिटी 1946 में MA उर्दू का इम्तहान पास किया। 1956 में बिहार यूनिवर्सिटी से उन्होंने PhD की और वो पहले उर्दू PhD लेने का इम्तियाज़ उनको हासिल है। 1968 से 1985 तक मगध यूनिवर्सिटी के वो सदर शोबा रहे और उन्हें मकबूलियत जो है इंशाइया निगारी के सनफ़ में मिली, जब उन्होंने किताब सनफ़ इंशाइया और चंद इंशाइये के नाम से पहली बार 1998 में पब्लिश हुई। तो इसका 6th एडिशन मतलब 6ठा एडिशन जो है इंशाइया और इंशाइये 1997 में आया था, जिसमें 27 इंशाइया निगारों ने अपने अपने मज़ामीन लिखे, जिसमें हा और मीम जो मज़मून है वो असलम अज़ीम आबादी के नाम से है, जो खुद सैयद मोहम्मद हसनैन ने लिखा था। वो इब्तदा में इसी नाम से अपने मज़ामीन लिखा करते थे। उनकी पैदाइश वो 19 अक्टूबर 1999 में पाकिस्तान गए थे। वहाँ उनका इंतकाल हो गया और इस्लामाबाद में उन्हें दफन किया गया। उन्होंने मगध यूनिवर्सिटी से एक रिसाला मशाम के नाम से निकाला था, जिसके रिसर्च के एतबार से अहमियत है, लेकिन लाइट ऐसे को इंशाइया के नाम से मुतारुफ़ कराने वाले का अहम काम इन्होंने ही किया। और इन्होंने कोशिश की यह बताने की कि इंशाइया किस तरह अफसाना, मकाला या ज़ईफ़ाना मज़मून से अलग है। इंशाइया निगार के हैसियत से वो काफ़ी मारूफ़ और मकबूल हैं। उनके ज़रीफ़ाना मज़ामीन का मजमुआ निशात खातिर बहुत मकबूल रहा है। चैप्टर पढ़ा है, इसलिए हम आपने पढ़ा से शुरू करेंगे। गुज़िश्ता सफ़ात में आपने सैयद मोहम्मद हसनैन का एक ज़रीफ़ाना मजमून हीरो पढ़ा। इसमें ख़याल की जो आज़ाद रवि और शगुफ्तगी है, इसके सबब उसे इंशाइया के सफ़ में रखा जाता है। हसनैन साहब ने ज़ाहिरी तौर पर एक उन्वान कायम करके उसके वसीले से बहुत सारे पहलुओं को सामने लाया।
ان میں ایسے بھی پہلو ہیں جن کا عنوان سے براہ راست اور سیدھے طور پر کوئی تعلق نہیں ہے، مگر انشائیہ نگار بات سے بات پیدا کرتے ہوئے ادھر ادھر بھی نکل جاتے ہیں اور ہم اس آزاد خیالی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مضمون نگار نے اپنی بات مرزا غالب کے تذکرے سے شروع کرتے ہوئے مشہور نقطہ دہرایا ہے کہ مرزا کو آم بہت پسند تھے، پھر فوراً ہی آم اور ہیرو میں ایک رشتہ تلاش کرتے ہوئے یہ بتایا کہ کھٹے اور میٹھے آموں کی طرح ہیرو بھی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک مثالی اور دوسرے موسمی۔ پھر مختلف قسم کے ہیرو کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ واضح کیا ہے کہ مثالی ہیرو اور موسمی ہیرو میں کیا فرق ہے اور دونوں پر دنیا میں کیا گزرتی ہے۔ تو انہوں نے دکھایا کہ مثالی ہیرو مطلب کہ جس کی ہم مثال دیں، جس کے زندگی جو ہے ہم لوگ کے لیے انسپریشن ہوتی ہے، جو کہ کتاب میں جس کو درس کیا جاتا ہے، تو اس کے بارے میں۔ اور موسمی جو ایسے ہی کبھی کبھی کلاس میں، بازار میں لوگ بہت سارے جوان ہوتے ہیں جو کہ اپنا دکھاتے ہیں کہ ہم بہت اونچی چیز ہے، اپنا ایٹیٹیوڈ دکھاتے ہیں، اس کے بارے میں ہے۔ مثالی اور موسمی ہیرو کا تذکرہ کرتے ہوئے مضمون نگار موجودہ زمانے کے ہیرو یعنی نوجوانوں کی طرف آتے ہیں اور اس زمانے میں جس طرح نوجوانوں پر عشق کا بھوت سوار ہے، اس پر اپنے غصے اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے دستگاہوں کے غلط تعلیم کو، مطلب اسکول کے جو غلط تعلیم ہے، اس کو ساری برائیوں کی جڑ قرار دیتے ہیں۔ نوجوانوں کی اس بے راہ روی کے لیے کچھ ذمہ داری ان کے والدین کی دی ہوئی غلط تربیت بھی ہے جس کی طرف وہ اشارہ کرتے ہیں۔ دور حاضر کے نوجوان ہیرو کا تذکرہ ختم کرتے ہی مضمون نگار ماضی میں لوٹ جاتے ہیں اور مثالی ہیرو کے طور پر لکھنؤ کے ان زندہ دلوں اور باغوں کو پیش کرتے ہیں جنہوں نے ابتدا میں بھی اپنی جانبازی کے خوب جوہر دکھائے، مگر آگے چل کر وہ بھی فضول قسم کی تکلف و رسم و رواج میں مبتلا ہو گئے۔ ایک بار پھر مضمون نگار مثالی ہیرو اور موسمی ہیرو کا مقابلہ کرتے ہوئے نئے زمانے کے ان لوگوں کو طنز کا نشانہ بناتے ہیں جو کسی خاص واقعے کے سبب یکایک نمایاں ہو جاتے ہیں اور اپنی شہرت، عزت یا دولت پر اتراتے ہوئے نمونہ عبرت بن جاتے ہیں۔ اصل میں جو کچھ انہیں ملتا ہے وہ ان کی عام شخصیت سے میل نہیں کھاتا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے مناڈے کے اقبال کا شکوہ اور محمد رفیع جواب شکوہ سنا رہے ہیں۔ یہ ساری باتیں پیش کرتے ہوئے مضمون نگار اپنے پڑھنے والوں کی سوچ سمجھ اور ذہنی سطح سے قریب رہتے ہیں اور کوئی ایسی گہری یا علمی بات نہیں کہتے جو سننے والے کے سر سے گزر جائے۔ ہلکے پھلکے تفریحی انداز میں طنز اور ظرافت کے حربوں سے کام لیتے ہوئے انہوں نے اپنی بات مکمل کر دی اور جو آپ کو اچھی لگتی ہے اور آپ یہ بھی سوچتے ہیں کہ یہ بات کچھ دیر اور جاری رہتی تو کچھ برا نہ ہوتا، تو وہ کہتے ہیں کہ مثالی ہیرو تو وہ ہوتے ہیں جن کے بارے میں کتاب میں لکھی جاتی ہے، وہ مطلب ان کی زندگی جو ہوتی ہے وہ فالو کرنے لائق ہوتی ہے، لیکن موسمی ہیرو جو ہیں ٹائم ٹو ٹائم آتے ہیں، جو کہ کبھی سڑکوں پہ، کبھی اسکول میں کوئی باس ٹائپ کا جو ہوتا ہے، جو نوجوان ہوتے ہیں ان کے بعد کالجوں میں جو ہوتے ہیں، اب پھر وہ وقت کے ساتھ دب جاتے ہیں۔ خوب شروعات میں ہیرو کی طرح رہتے ہیں، لیکن پھر زیارت پہ آخری میں اپنے زندگی کی لائف میں وہ زیارت پہ نکل جاتے ہیں اور پھر دنیاوی چیزوں کو کرنے لگتے، دنیاوی لوگوں کی بھلائی میں لگ جاتے ہیں۔ دوستو، میں نے اس میں کچھ کوشچن کے آنسرز بھی کیے ہیں جس کو آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، اور اگلی بار کوشش کروں گی کہ اس سے لمبا ویڈیو جائے اور اچھے سے آگے کے جو چیپٹرز ہیں اس کو اور اچھے ویڈیو بنا سکوں۔ اس لیے پلیز لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ تھینک یو۔